अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, निशानदही इरफान मलिक आपके सामने हाजिर हूँ। नाज़रीन किराम, किसी भी दुश्मन का नस्ली होने का पता उस वक्त पड़ता है जब उसका फरीक जो है, जो मुकाबिल है, वो किसी मुश्किल में मुब्तला हो। उस वक्त पता लगता है कि दुश्मन नस्ली है या बदनस्ल है। आज जिन दो, एक इंसान और दूसरे मुकाबले में उसके एक तहरीक की मैं बात करूंगा, एक इंसान की बात नहीं करूंगा, पूरी तहरीक का नाम लूंगा, का मैं तस्करा करने जा रहा हूं। उनके आला ज़र्फ और आला नस्ल होने की मैं दलील देना चाहूंगा, बगैर किसी लीतू लाल के और बगैर किसी रख रखाव के, बगैर किसी टाइम वेस्ट किए। अल्ताफ हुसैन, जी हाँ, एमकेएम के बानी अल्ताफ हुसैन, जिनके खिलाफ इमरान खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन ने एक कैंपेन शुरू की और उस कैंपेन में अल्ताफ हुसैन के हवाले से मुख्तलिफ इल्जामात लगाए। वो सच ये झूठ, ये मेरी इस टाइम मेरा ये मौजू नहीं है। मेरा मौजू सिर्फ ये है कि इन दोनों के दरमियान जो मामलात माजी में रहे उनको आपके सामने रखते हुए अपना वो मुद्दा जो मैं पेश करने जा रहा हूं आपके सामने रख सकूं। तो इमरान खान ने अल्ताफ हुसैन के खिलाफ पाकिस्तान और लंदन में, यूके में सबसे ज्यादा मौसर कैंपेन चलाई और उस कैंपेन का नतीजा ये निकला कि अल्ताफ हुसैन के खिलाफ उनकी तकारीर बंद हुई, उनका चैनल्स पे आना बंद हुआ, जिनकी 3-3 घंटे की तकारीर और जो खताबात थे वो नशर किए जाते थे वो बंद हुए। और उसके बाद उनकी हुकूमत में मुस्तकिल बंदिश का अल्ताफ हुसैन का जो सामना करना पड़ा, उनकी हुकूमत से पहले भी, वो उनकी हुकूमत से होते हुए आज तक जारी और सारी है। ये रहा इमरान खान का रवैया जो अल्ताफ हुसैन के खिलाफ था। एक दो क्लिप्स मैं आपके सामने रखता हूँ, ये आप सुनिए, जिसमें इमरान खान अल्ताफ हुसैन के बारे में किस किस्म के ख्यालात रखते हैं, जिनसे आप वाकिफ हैं, फिर भी आप इन्हें सुने और याद दहानी के तौर पर आपके सामने रख रहा हूँ। और उनके ख्याल अल्ताफ हुसैन के हवाले से क्या थे। बच्चे पाकिस्तान को पता है कि अल्ताफ हुसैन पाकिस्तान का सबसे बड़ा दहशतगर्द है, लेकिन क्या आप नहीं कह सके कि डेविड कैमरन को कि देखें आपने एजवे रोड में पाकिस्तान का सबसे बड़ा सांप पाला हुआ है, धमकियां देता है लोगों को, वहां से बैठ के वही तकरीरें कर रहा है, सबको धमकियां देता है। जी, तो आपने क्लिप्स देखे जिसमें इमरान खान अल्ताफ हुसैन के हवाले से क्या ख्यालात रखते हैं। अब आप ये बताइए कि ये शख्स यानी इमरान खान अब जब किसी मुश्किल में मुब्तला होंगे तो जिस शख्स के खिलाफ उन्होंने एक लंबा अरसा कैंपेन चलाई, उनकी सियासत को कदगन पहुंचाई, नुकसान पहुंचाया, उनकी सियासत को एक बड़ी ठेस पहुंचाई, तो बदले में अल्ताफ हुसैन का जो रिएक्शन है वो इमरान खान के हवाले से क्या होना चाहिए था। आमतौर पर जो जहन में आता है वो यही आता है कि अब मौका है जब इमरान खान जेल की सलाखों के पीछे हैं, इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट के निशाने पर हैं और उनके मुखालिफ पाकिस्तान की दीगर तकरीबन तमाम बड़ी सियासी जमातें उनके खिलाफ सफ आरा हैं। ऐसे मौके पर अल्ताफ हुसैन को भी क्या चाहिए कि वो इमरान खान के खिलाफ इन जमातों के साथ खड़े हो जाएं, उनका बयानिया और उनकी जुबान भी वही हो जाए जो आज इमरान खान के खिलाफ उनके अपने साथियों की है, उनके अपने हवारियों की है, उनके अपने कंपेनियंस की है। मगर नहीं, जो बात मैं करना चाहता हूं वो यही है कि जब दुश्मन नस्ली हो तो वो फिर आप लाख इख्तलाफ करें, मुझे ये जुमला कहने में कोई आर नहीं है कि वो अल्ताफ हुसैन जैसा होता है। जब से इमरान खान को उनकी हुकूमत से हटाया गया तब से अल्ताफ हुसैन जो इमरान खान के और इमरान खान जो अल्ताफ हुसैन के दुश्मन है, तब से आप अल्ताफ हुसैन की जुबान, अल्ताफ हुसैन के बयानात, अल्ताफ हुसैन की सतूर, उनकी प्रेस रिलीजेस मुलाहिजा फरमाएं। ये कुछ बयान हैं अल्ताफ हुसैन के जो इमरान खान के हवाले से मैं आपके सामने रखना चाहता हूं, सुने। वो कौन सा पाकिस्तान का लीडर है जो जिला वतनी में नहीं गया? बेनजीर भुट्टो साहिबा मोहतरमा वो भी गई, आसिफ जरदारी भी गए, नवाज शरीफ मुतअद्दिद बार गए, बेनजीर भुट्टो साहिबा और आसिफ अली जरदारी साहब मुतअद्दिद मरतबा गए। मैं खुद एक्साइल में आया और अगर कोई नहीं आया, ईमानदारी की बात यह है, वो है नाम सिर्फ तहरीक इंसाफ के चेयरमैन सरबराह इमरान खान साहब का। जिस दिन 9 मई का वाकया हुआ वो तो कस्टडी में थे, पुलिस फौज की कस्टडी में थे।
تو ان پر جو الزامات لگا کر بند کیا گیا وہ آپ سب بہتر طور پر جانتے ہیں. میں عمران خان کی طرف سے بھی فکر مند ہوں کہ اللہ ان کو حفظ و امان میں رکھے. جی، تو آپ نے دیکھا الطاف حسین عمران خان کے دشمن، شدید مخالف. اس کے باوجود جب عمران خان پہ مشکل وقت پڑا تو الطاف حسین کی زبان کیا ہے، الطاف حسین کا بیان کیا ہے اور الطاف حسین کی سوچ کیا ہے، یہ نظریہ ہوتا ہے. ناظرین کرام، خاص طور پہ میرے جو نوجوان دوست ہیں جو پی ٹی آئی کے ہیں، میرے اپنے دوست ہیں، ساتھی ہیں، میں ان سے بھی یہ بات کہنا چاہتا ہوں، کمپینینز جو میرے ہیں، کہ کبھی بھی دشمنی کی بنیاد پر کسی سے دشمنی نہ کریں. نظریات کی بنیاد پر آپ کسی سے اختلاف رکھ سکتے ہیں، لیکن یہ ہے وہ نظریہ جو الطاف حسین کا ہے کہ آپ نے اپنے نظریے کے حق میں یا حامی دیکھا عمران خان کو، تو عمران خان کو دشمن ہونے کے باوجود بھی عمران خان کے حق میں آوازیں بلند کی. اور سب سے زیادہ اگر کسی سیاستدان نے خان صاحب کے حق میں آواز بلند کی ہے تو وہ الطاف حسین ہے. یہ ہوتے ہیں نسلی دشمن. ان سے ان کی نسل کا پتہ پڑتا ہے، اعلیٰ ظرف اور اعلیٰ نسلی کا پتہ لگتا ہے کہ شدید مخالفت کے باوجود وہ عمران خان کے آج حق میں بیان دیتے ہیں، عمران خان کے لیے درد رکھتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں. اور وہ جتنی آواز اس بندشوں کے باوجود، جن بندشوں میں عمران خان کا بڑا ہاتھ ہے الطاف حسین کے خلاف، اس کے باوجود وہ عمران خان کے حق میں آج آوازیں بلند کر رہے ہیں، آج ان کے حق میں بات کر رہے ہیں، آج ان کے حق میں نعرے بلند کر رہے ہیں، آج ان کے حق میں لکھ رہے ہیں، اپنے کارکنوں کو کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کے حق میں صدا بلند کریں، عمران خان کے حق میں نعرے بلند کریں. یہ ہوتا ہے نظریہ، یہ ہوتا ہے اپنی سوچ اور فکر کے ساتھ دشمن کو بھی اگر آپ اپنا حامی دیکھیں، آپ اپنا ہم نوا دیکھیں، اپنے برابر میں کھڑے ہوئے پائیں، تو یہ بھول جائیں کوئی آپ کا دشمن ہے. ہمیں سیاستدانوں سے لاکھ اختلافات ہوتے ہیں، ہم ان سے بہت ساری بتھیری نیگیٹو وائبس بھی لیتے ہیں، بری چیزیں بھی حاصل کرتے ہیں اور ان سے روکنے کی تلقین کرتے ہیں. مگر کسی کے اندر اگر کوئی اچھی روایت ہے، کوئی اچھی چیز ہے، تو بابنگ دہل اسے کہنے کی جرت کریں. خواہ وہ عمران خان کے اندر ہو، الطاف حسین کے اندر ہو، جماعت اسلامی کے کسی فرد کے اندر موجود ہو، پیپلز پارٹی کے اندر کسی کے اندر موجود ہو، نون لیگ ہو یا جمعیت علماء اسلام ہو، کوئی بھی سیاسی جماعت ہو، حتیٰ کہ اسٹیبلشمنٹ کا کوئی بندہ کیوں نہ ہو، آپ کا شدید ذاتی مخالف کیوں نہ ہو، گھر کے اندر کوئی دشمن کیوں نہ ہو، رشتوں میں کوئی مخالف کیوں نہ ہو، لیکن اگر کبھی اس کی اچھی بات کرنے کا موقع آپ کو ملے تو وہ اچھی بات کہنے سے کبھی بھی گریز مت کیجیے گا. کہ نسل کا پتہ یہاں سے پڑتا ہے کہ جب آپ کسی کا مخالف ہوں اور آپ کا مخالف کمزور ترین جگہ پر ہو، اس کے باوجود آپ اپنے ظرف کا مظاہرہ کریں، اعلیٰ نسلی اور اعلیٰ ظرفی کا مظاہرہ کریں الطاف حسین کی طرح. والسلام.